अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम द न्यूज़ रिव्यू सां गॾु मां आहियां मुंहिंजो मेज़बान फयाज़ नायच। नाज़रीन, गुफ़्तगू कंदासूं मुल्क जे सियासी मंज़रनामे ते, पर अॼु सॼो ॾींहुं सियासी मंज़रनामो जेका सियासी रांदि आहे उहा अदालतुनि जे अंदरि हलंदी रही ऐं अदालतुनि जो बि महवर ऐं मर्कज़ जेको हुयो उहो इस्लामाबाद जो अदालतूं हुयूं। हिकु तरफ़ सुप्रीम कोर्ट जे अंदरि अहम केस हो, जंहिं केस में जेको आहे 5 रुकनी बेंच ख़ैबर पख्तूनख्वा ऐं पंजाब असेंबली जे चूंडुनि जे हवाले सां ॿुधणी कई ऐं उनमें जेको आहे मुख़्तलिफ़ धुरियुनि जे वकीलनि जे पारां जेके आहिनि पंहिंजो दलील ॾिना विया ऐं आख़िर में उहा समात उहा ॿुधणी अॼु मुकमिल त कई वई, पर फ़ैसिलो जेको आहे उहो सुभाणे ॿुधाइण जो ऐलान कयो वियो। ॿिए तरफ़ इस्लामाबाद जे मुख़्तलिफ़ कोर्टुनि में बैंकी कोर्ट ऐं उनखां अलावा पंहिंजो ॿियूं जेके कोर्टूं हुयूं सेशन कोर्ट खां अलावा मुख़्तलिफ़ कोर्टनि जे अंदरि तहरीक इंसाफ़ जे सरबराह अॻूणे वज़ीर आज़म इमरान ख़ान जा 4 केस रखियल हुया, जंहिंमां 2 केसनि में हू पाण पेश थियो, जंहिंखां पोइ उनखे 2 केसनि में ज़मानत मिली वई, जॾहिं त हिकिड़े केस जी जेके 2 केसनि में हू पेश न थी सघियो उनमें हिकिड़े केस जे लाइ हुन इस्लामाबाद हाई कोर्ट खां रुजू कयो, जंहिं हुनखे बेल बिफोर अरेस्ट ॾेई छॾी। त जॾहिं त हिकिड़ो जेको केस हो जंहिंमें अॼु फ़र्द जुर्म लागू थियणो हुयो उहो हुयो पंहिंजो तोशाखाना केस जो, उनमें इमरान ख़ान जा नॉन बेलेबल वारंट जेको आहे ज़मानत न थियण जोगा वारंट जेके आहिनि उहे जारी कया विया। इहो सॼो मामिलो पंहिंजी जाइ ते, पर ॿिए तरफ़ हिकिड़े ॿिए केस जे अंदरि जस्टिस फ़ाइज़ ईसा जा रिमार्क्स आया, जंहिंमें हुन चयो त जेके बेंचिस जेके ठहनि थियूं पियूं उन अॻुवे बि इन्हनि तहफ़ुज़ात जो इज़हार कयो आहे। हिन भेरे हिकु दफ़ो वरी हुन चयो त हिकु रजिस्ट्रार हुन जज खां, माना हुन पंहिंजे लाइ चयो त मां जज आहियां ऐं 5 साल बलोचिस्तान हाई कोर्ट जो चीफ जस्टिस बि रहियो आहियां, पर पोइ बि हिकिड़ो रजिस्ट्रार अहिड़ो आहे जेको मूंखां जज खां बि वधीक सघारो आहे। अदालतुनि जे अंदरि सॼी सियासी जंग हले पई। गुफ़्तगू करण लाइ असां राब्तो कयो आहे, असांखे जॉइन कयो आहे मुल्क जे सीनियर सहाफ़ी नामेर तर्जुनिगार जनाब सलमान आबिद साहब। सलमान आबिद साहब, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम फयाज़ साहब। सर, सारी सियासी जंग है और महवर और बसात जो है और मैदान जो है वो बना हुआ है अदालतों का अपना स्टेज। सारी जंगें, सियासी जंगें अदालतों में खेली जा रही हैं, क्या कहेंगे आप? देखिए फयाज़ साहब, बदकिस्मती है कि हमारी सियासी जमातें चाहे वो गवर्नमेंट में हो या अपोजिशन में हो, और जो हमारे सियासी फोरम्स हैं, पार्लियामेंट हैं, कोई भी सियासी फैसले सियासी प्लेटफॉर्म पे करने के लिए तैयार नहीं है और खुद ये मामलात को लेकर जो है ना अदालतों की तरफ जाते हैं और अदालतों पे बोझ डालते हैं और फिर अदालतों से तवक्को रखते हैं कि अदालतें हमारे हक में फैसले करें, या अदालतों पे दबाव बढ़ाया जाता है फिर या अदालतों को मुतनाज़ा बनाया जाता है। अब ये इंतखाबात की तारीख का मामला भी जो है एक सियासी फैसला था जो कि गवर्नर ने जारी करना था। गवर्नर ने इनकार कर दिया, उसके बाद फिर ये मामला इलेक्शन कमीशन के पास गया, इलेक्शन कमीशन ने इनकार कर दिया। उसके बाद सदर मुमलिकत ने एक तारीख दी, वो उसको भी कबूल करने से इनकार कर दिया गया, कहा कि ये गैर आईनी है। तो फिर आईनी तशरीह जो है ना वो सामने आ गई कि कौन तशरीह करेगा कि किसका मौक़िफ़ दुरुस्त है, गवर्नर का दुरुस्त है, इलेक्शन कमीशन का दुरुस्त है या सदर पाकिस्तान का। तो ये सियासी जमातें तो खुद ही गेंद कोर्ट में लेके गई हैं और आज भी 1 घंटे का नोटिस दिया था। इस सिलसिले में अपना सलमान आबिद साहब, इस सिलसिले में अदालत को न सदर की तरफ से रुजू किया गया, न गवर्नर की तरफ से रुजू किया गया, न हुकूमत की तरफ से रुजू किया गया, न किसी सियासी जमात PTI या कोई जमात जो इंतखाबात चाहती थी या नहीं चाहती थी, किसी ने रुजू नहीं किया। इस मामले में तो अदालत खुद आई है। नहीं, पहली बात तो यह है कि लाहौर हाई कोर्ट में एक फैसला आ गया था और लाहौर हाई कोर्ट ने एक फैसला दे दिया था कि इंतखाबात की तारीख का ऐलान किया जाए, और लाहौर हाई कोर्ट के फैसले को गवर्नर ने मानने से इनकार कर दिया था। अब वो अपील में चले गए, एक बात। और ये कहना कि जी पहले सियासी जमातें गई हैं और उन्होंने अपना मामला वहां पे अदालतों में डाला था। दूसरी बात यह कि हमारा आइन जो है वो चीफ जस्टिस को 100 वोटों का इख्तियार देता है। अब उन्होंने तो अपने आईनी तकाजे के तहत ही 100 वोटों लिया है ना। नहीं, मैं उसको गैर आईनी तो नहीं कह रहा, मैं गैर आईनी नहीं कह रहा, मैं तो कह रहा हूं अदालतें फिर क्या करें, फिर अदालतें क्या करती। जो डेडलॉक क्रिएट हो गया था कि 90 डेज में इलेक्शन कराने के बारे में जो डेडलॉक पैदा हुआ और आईनी तशरीह का मसला सामने आ गया, क्योंकि कोई भी फरीक इंतखाब की डेट देने के लिए तैयार नहीं था, तो फिर आइन जो फिर तशरीह किसने करनी थी, फिर अदालतों ने करनी थी, फिर अदालतों ने 100 वोटों लेना पड़ा। लेकिन अदालतों को अगर कोई उसकी तरफ रुजू नहीं करा तो ये अपना फिर आप ऐसा करें ना, आप सियासी जमातें मिलकर जो चीफ जस्टिस का 100 वोटो है उसको खत्म करें, आइन के अंदर अमेंडमेंट करें। नहीं, ये तो ज़ाहिर है, ये तो एक तरह से हम तो अपने नाज़रीन के लिए समझना चाह रहे हैं ना, क्योंकि ये तो मनाजरा तो हम आपस में तो नहीं कर रहे हैं ना।
ہم تو آپس میں ظاہر ہے دو ایک جرنلسٹ ہیں, لازمی بات ہے. ظاہر ہے ہم تو یہ سمجھنے کی کوشش کر رہے ہیں کہ اگر عدالتیں یہ فیصلہ سو موٹو نہ لیتی تو وہ جب دن گزر جاتے 90 دن, اس کے بعد کوئی نہ کوئی تو پھر آپ یہ کہنا چاہتے ہیں کہ جو حکومتی منصوبہ تھا کہ 90 دن کو ٹال دیا جائے, انتخابات کے اندر التوا کیا جائے, اس کو جسٹیفائی کر دیا جاتا, اور جو کانسٹیٹیوشنلی ایک اوبلیگیشن ہے کہ 90 ڈیز کے اندر آپ کو الیکشن کروانے ہیں, اگر اس کو انشور کرنے کے لیے عدالت سو موٹو لیتی ہے تو مجھے تو اس میں کوئی مذائقہ نہیں لگتا. یہ عدالت کے پاس اختیار تھا, عدالت نے اپنا اختیار استعمال کیا ہے, یہ درست کیا یا غلط کیا یہ ایک الگ بحث ہے, لیکن ان کے پاس آئینی اختیار تو موجود ہے. میں اسی لیے کہہ رہا ہوں کہ جو 4 جج صاحبان جن لوگوں نے ڈسینڈنٹ نوٹ لکھا تھا اپنا 23 فروری کے فیصلے کے اوپر, 4 جج صاحبان اس عدالت عظمیٰ کے جو 9 رکنی بینچ تھی, اس بینچ کے 4 جج صاحبان نے ڈیفر کیا تھا اس فیصلے سے, اور ان لوگوں نے ڈسینڈنٹ نوٹ لکھے تھے. ڈسینڈنٹ نوٹ میں اندر ان لوگوں نے جو نقطے اٹھائے تھے ان میں ایک نقطہ یہ بھی تھا کہ یہ سو موٹو بنتا نہیں ہے. اس کی وجہ یہ بھی بتائی گئی تھی کہ 2 جج پہلے ہی جو ہے سو موٹو کے لیے کہہ چکے ہیں, اب جو وہ اس بینچ کا حصہ ہے. دوسری بات یہ کہی گئی تھی کہ یہ ہائی کورٹس کی طرف معاملہ ہے تو ابھی یہ پری میچور ہے. اطہر من اللہ صاحب نے کہا تھا کہ پری میچور ہے کہ سپریم کورٹ اس کا سو موٹو لیتی. تو یہ بھی جج صاحبان کی رائے تھی, عدالت عظمیٰ کے 4 جج صاحبان کی رائے تھی. عدالتیں جو ہیں وہ اکثریتی فیصلے کے اوپر چلتی ہیں. 9 رکنی بینچ میں سے اگر 4 ارکان نے اپنے آپ کو بینچ سے علیحدہ کیا ہے تو 5 لوگ تو موجود تھے نا, اور 5 لوگوں نے کہا, اور وہ جو فل بینچ بنانے کی درخواست تھی وہ بھی حکومت نے واپس لے لی, کیونکہ جن 2 ججوں پہ اعتراضات اٹھائے گئے تھے مظاہر علی نقوی صاحب کے اوپر, جسٹس اعجاز الحسن پہ, وہ بھی بینچ سے علیحدہ ہو گئے. تو اب تو ساری حکومت نے پوری کی پوری اس پروسیڈنگ کا حصہ بنی ہے. باقی ان کا اختلافی نوٹ اپنی جگہ اہمیت رکھتا ہے, لیکن ضروری نہیں ہے کہ ہر اختلافی نوٹ کو آپ اس طرح سے ایڈریس کریں گے, کیونکہ جو انہوں نے کہہ دیا ہے وہ منوان ٹھیک ہے. باقی 5 ججز نے تو ان کے موقف کی تائید نہیں کی نا. نہیں سر, میں تو دوسری بات بھی کوٹ کر رہا ہوں کہ آج آپ نے دیکھا جسٹس فائز عیسیٰ صاحب نے ایک اور اپنا کیس کے اندر یہ ریمارکس دیے. وہ پہلے بھی اس طرح کے اپنا خط بھی لکھ چکے ہیں کہ وہ سپریم کورٹ کے چیف جسٹس کے بعد سینئر موسٹ جج ہیں, لیکن اس کو اہم بینچز میں سے الگ رکھا جاتا ہے. آج بھی اس نے ریمارکس دیے کہ جو رجسٹرار ہے وہ تو جج, وہ کہہ رہا تھا میں ایک جج ہوں, 5 سال ہائی کورٹ کا چیف جسٹس رہا ہوں بلوچستان کا, لیکن آپ مجھے یہ بتائیں جی سر, بینچ بنانے کا اختیار کس کا ہے؟ آف کورس چیف جسٹس کا ہے. تو جب چیف جسٹس اپنا ثوابدیدی اختیار استعمال کرتا ہے, اس میں کسی کے حق میں بات نکلتی ہے, کسی کی مخالفت میں نکلتی ہے, تو پھر یہ بات کا کی ہے. پھر آپ جا کے جو میں نے کہا ہے کہ بنیادی طور پہ سیاسی جماعتیں بینچ بنانے کے اختیار کو چیلنج کریں اور اس میں امینڈمنٹ کریں تاکہ یہ چیز ختم ہو جائے. فائز عیسیٰ صاحب نئے چیف جسٹس بننے والے ہیں نا اسی سال, وہ آتے ہی سب سے اپنی پہلی ترجیح میں جو یہ بینچ بنانے کا جو معاملہ یک طرفہ ہے اس کو کسی کمیٹی کے سپرد کر دیں اور حکومت سے اور سیاسی جماعتوں سے مشاورت کر کے معاملہ کو فائنل پہنچائیں. لیکن آج جس وقت میں آپ سے بات کر رہا ہوں, بینچ بنانے کا اختیار تو چیف جسٹس کے پاس ہی ہے نا. اب یہ تھوڑی ہوگا کہ مجھے کیوں نہیں بینچ میں رکھا, یہ کوئی ضدی بچے والے بات تو نہیں ہے نا بھائی. یہ فیصلہ تو چیف جسٹس کا ہے, انہوں نے فیصلہ کرنا ہے کس کو رکھنا کس کو نہیں رکھنا. وہ درست فیصلہ کرتے ہیں یا غلط فیصلہ کرتے ہیں میں اس بحث میں نہیں پڑتا, لیکن یہ آئینی اختیار تو چیف جسٹس کے پاس ہے نا کہ بینچ کس نے بنانا ہے. لیکن فیصلوں کے بارے میں تو بات کی جاتی ہے, ساری دنیا فیصلوں پہ بات کرتی ہے, ریمارکس پہ نہیں کر سکتے. دیکھیں میری بات سنیں, فیصلوں کی حالت یہ ہے پاکستان میں, اگر آپ فل بینچ بھی بنا دیتے نا فیاض صاحب, یہاں جو فیصلہ آنا تھا جس کے حق میں آنا تھا اس نے قبول کرنا تھا, اور جس کے خلاف آنا تھا اس نے کہنا تھا کہ فیصلہ غلط ہے. پاکستان میں تو عدالتی فیصلوں کو تسلیم نہیں کیا جاتا. کون تسلیم کرتا ہے مجھے بتائیے. آپ شروع ہو جائیں پاکستان کی قانونی تاریخ کو, جس کے حق میں فیصلہ آیا اس کے لیے عدلیہ آزاد ہے, جس کے حق میں فیصلہ نہیں آیا اس کے لیے عدلیہ چمک ہے. اس کے علاوہ کیا نئی بات ہے ہمارے پاکستان عدالتی تاریخ میں؟ نہیں, اس کی تو وجہ ہے نا, عدالتوں نے جو جسٹس منیر سے لے کر اب تک جو کچھ کیا ہے اس کی تو ایک وجوہات ہے. اپنا سلمان عابد صاحب, اگر عدالتوں نے کیا ہے تو میں یہ تو کہہ رہا ہوں کہ جو 2-2-2.5 مینڈیٹ لے کے آئی ہیں, نواز شریف صاحب لے کے آتے رہے ہیں, اور پیپلز پارٹی نے میثاق جمہوریت میں معاہدہ کیا تھا, کیوں نہیں کرتے عدالتی اصلاحات یار؟ کس نے ان کے ہاتھ پیر باندھے ہوئے ہیں, کیوں نہیں کرتے یہ عدالتی اصلاحات؟ کرے نا عدالتی اصلاحات, عدالتوں کو پابند کرے نا. وہ سر جی, وہ آپ کو یاد ہوگا جب 18ویں ترمیم آئی تھی تو عدالتوں نے وہاں پہ روک دیا تھا اور کہا تھا کہ جب تک 19ویں ترمیم نہیں لائیں گے جو جوڈیشری کے بارے میں ہو اور اس میں یہ نکات شامل نہیں کریں گے تب تک ہم آپ کی 18ویں ترمیم کو اسٹرک ڈاؤن کر سکتے ہیں. تو پھر یہ تاریخ آپ کو بھی معلوم ہے. فیاض صاحب, اس پہ سیاسی جماعتوں کو سٹینڈ بھی لینا چاہیے نا یار. ساری عمر سمجھوتے کی سیاست ہی کریں گے.
کہیں تو سٹینڈ لے لیں, کہیں تو جا کے اپنے آپ کو کھڑا کریں نا. چلے آج ہم اب اس کو دوسرے پہلو سے دیکھتے ہیں کہ عمران خان صاحب کی ضمانتیں تو 3 کیسز میں ہو گئیں, لیکن جو اپنا توشہ خانہ کیس میں اس کے اوپر ایک اپنا نان بیلیبل وارنٹ جاری ہوا ہے, اور آپ کے خیال میں یہ بات کتنی سنگین ہے, کیونکہ اب تو اس سے بچا نہیں جا سکتا, اب تو اس کو کورٹ میں جانا پڑے گا. اگر عمران خان صاحب کی اپنا ضمانت ضبط اور ضمانت جو ہے ان کی کینسل ہوتی ہے تو ان کو گرفتار کیا جانا چاہیے, ٹھیک ہے نا. عدالتیں موجود ہیں, قانون موجود ہے, حکومت موجود ہے, عمران خان کو گرفتاری کرنا ہے اور اگر عدالتی فیصلہ بھی ہے تو پھر گرفتار کیا جائے. لیکن ابھی تک تو کوئی ایسی بات سامنے نہیں آ رہی, اور عمران خان کی گرفتاری تو اپنی جگہ, لیکن جس قسم سے وہ عدالتوں میں پیش ہو رہے ہیں اس نے تو حکومت کو خود ایک ڈیفینسو پوزیشن پہ لا کے کھڑا کر دیا ہے, تو عدالتی مقدموں کا تو عمران خان کو سامنا کرنا پڑے گا نا. تو سیاسی منظر نامے پہ آج عدالتوں کے سامنے پیش ہوئے ہیں تو جو بھی جتنا بھی طاقتور ہے اس کو قانون کے سامنے تو سرنڈر کرنا پڑے گا, اس پر تو کوئی ڈبیٹ ہی نہیں ہے. نہیں, آج جو عدالت نے ایک وقفہ لیا اور ٹائم دیا کہ سیاسی جماعتیں ایک دوسرے سے بات کر لیں اور اپنا الیکشن کی تاریخ کے حوالے سے کر لیں, لیکن وہاں پہ ہم نے دیکھا کہ وہ سیاسی جماعتوں نے آ کے جواب دے دیا کہ ہماری طرف سے اس طرح کی کوئی وہ امید نہ رکھیں کہ ہم کوئی اسی مفاہمت پہ جا سکتے ہیں. آپ سے کہہ رہا ہوں فیاض صاحب کہ سیاسی جماعتوں کا ڈائلما یہ ہے کہ جو فیصلے ان کو کرنے چاہیے وہ فیصلے کرنے کے لیے تیار ہی نہیں ہے. انہوں نے سیاسی اختلاف کو سیاسی دشمنی میں بدلا ہوا ہے, کوئی کسی کے ساتھ بیٹھنے کے لیے تیار نہیں ہے. جب عدالتیں اس پہ آتی ہیں تو ہمیں اس پہ بھی اعتراض ہو جاتا ہے کہ عدالتیں سو موٹو کیوں لیتی ہیں. تو بھائی سیاسی قیادت بیٹھ کے فیصلہ کرے نا, چاہے وہ حکومت میں ہے چاہے وہ اپوزیشن میں ہے. جب آپ سیاسی فیصلے نہیں کریں گے تو پھر لوگ تو عدالتوں کی طرف ہی جائیں گے نا, پھر عدالتوں کو کچھ نہ کچھ کرنا پڑے گا. پاکستان میں تو یہی کچھ ہوتا ہے. اچھا, پھر آخر وقت میں ہم نے دیکھا کہ صدر صاحب کو اتنے دنوں کے بعد پتا چلا کہ وہ خیبر پختونخوا اسمبلی کے بارے میں جو اس نے اپنا حق استعمال کیا ہے وہ اس کا استحقاق نہیں تھا, اس نے وہ اپنا واپس لینے کا فیصلہ کیا ہے. تو ٹھیک ہے, صدر کا بھی میں نے تو یہی کہا تھا نا کہ آئین نے تشریح کرنی تھی کہ صدر کا اختیار جو صدر نے اختیار کیا ہے, جو فیصلہ سنایا ہے وہ درست ہے یا غلط ہے, اس کا فیصلہ بھی عدالتوں نے کرنا تھا. اب عدالتی فیصلے سے قبل یعنی فیصلہ آنے سے قبل اگر صدر نے اس کو واپس لے لیا ہے تو پھر حکومت کا یہ موقف تو درست ہوگا نا کہ صدر نے بھی اپنے اختیارات سے تجاوز کیا تھا. تو صدر نے لیکن وہ کے پی کے بارے میں کہا, پنجاب کے اوپر سر میں کے پی کے بارے میں کہہ رہا ہوں کہ میں نے کہا کہ انہوں نے وہاں پر پھر اپنے اختیارات سے تجاوز کیا نا. لیکن جو بنیادی سوال ہے جس کے اوپر آپ کو سوچنا چاہیے کہ یہ انتخابات کی تاریخ کس نے دینی ہے, یہ ابھی تک ڈیسائیڈ نہیں ہو پا رہا. اس فیصلے کا آئے گا تو دیکھیں گے فیصلہ کیا آتا ہے. الیکشن کمیشن تاریخ دینے سے انکاری ہے, گورنر تاریخ دینے سے انکاری ہے, صدر مملکت کی تاریخ جو ہے وہ ہم سمجھتے ہیں غیر آئینی ہے, وفاقی حکومت خاموش ہو کے بیٹھ گئی ہے, اور یہ جو 2 صوبائی گورنر ہیں جنہوں نے انتخابات کی تاریخ دینے سے انکار کیا ہے ان کو پشت پناہی کس کی ہے؟ وفاقی حکومت کی ہے نا. تو وفاقی حکومت تو خود الیکشن نہیں چاہتی ہے. بڑی مہربانی اپنا سلمان عابد صاحب آپ نے ہمیں جوائن کے. ناظرین, ملک جا سینئر صحافی نامیرا تجزیہ نگار سلمان عابد صاحب سان گڈوا گفتگو تاں بدھی سو موٹو یعنی پان مرادو نوٹس سپریم کورٹ جو خیبر پختونخوا پنجاب اسمبلی کے اندر چونڈن کے حوالے سے, چھاکان تو بئی اسمبلیوں جے اوے تحلیل تھی چکیوں ہیں, ان کے ڈیزالو کیا ہوا ہے. خیبر پختونخوا اسمبلی کے بارے میں وزیر اعلیٰ جکا محمود خان جکا تجویز ڈینی ہوئی, ان تے گورنر جکا ہے ان تجویز تے عمل کندے وہ اسمبلی تحلیل کرن جو فیصلو کयो ہو. جڏهن ته پنجاب کے اندر جکا ان وقت وزیر اعلیٰ چودھری پرویز الہی جکا تجویز ڈینی ہوئی ان تے پنجاب کے گورنر صحیح نہ کئی, پر آئین کے روح سے آئین کے حساب سے 48 کلاکن کا پو ان تجویز تے جے گورنر صحیح نہ بھی کرے وہ اپروو نہ بھی کرے بھی وہ جکا ہے اسمبلی جکا ہے وہ تحلیل تھی ویندی. ان کا پو جکو 90 ڈینہن کے اندر چونڈن وارو معاملو ہے, چھاکان آئین جو پابند کرے تو اڑی صورت میں جڏهن اسمبلیوں مدعے وقت کا اگ جکا اسمبلی ختم کیوں ون تھیوں تو پو 90 ڈینہن کے اندر جے چونڈو کرائن ضروری تھے تو. پر اساں ڈٹھو تو ان وقت جڏهن چونڈن جو معاملو آयो چونڈن کی تاریخ جو معاملو آयो تو گورنر پنجاب تے سدھو سو جواب ॾेई छॾियो. हुन चयो त मूं اسمبلی تحلیل ई न कई आहे त करे मां न ॾींदुसि, भली इलेक्शन कमीशन का तारीख़ ॾियणु चाहे त उहा ॾेई सघे थी. ॿिए तरफ़ खैबर पख्तूनख्वा जे गवर्नर बि लॻभॻि अहिड़ो मौक़िफ़ इख़्तियार कयो तोड़े जो हुन इहो न चयो त मूं اسمبلی न तहलील कई आहे, पर हुन बि चयो त असांजे सूबे जे अंदरि जेका सूरत हाल आहे लॉ एंड ऑर्डर्स जी उन जे करे फ़िलहालु जेको आहे त मां बहसियत गवर्नर जे इहा तारीख़ ॾियण जी पोज़ीशन में न आहियां. त उन जे लाइ ज़रूरी आहे त असां मुल्क जे सिक्योरिटी इदारनि ऐं इंटेलिजेंस इदारनि सां कंसल्ट करे पोइ कई वञे. इहे समूरा मामला पंहिंजी जाइ ते हुया
त विच में सदर आरिफ अलवी साहब जेको आहे गवर्नर प्रेसिडेंट जे इख़्तियारनि खे इस्तेमालु कंदे जंहिंजो पाकिस्तान जे आइन में किथे को ज़िक्र न आहे त आइनी तौर ते सदर जेको आहे सूबाई असेंबली जे बारे में बि का तारीख़ ॾेई सघे थो। बहरहाल हुन 19 अप्रैल ते इलेक्शन कराइण जो फ़ैसिलो कयो, पर असां ॾिठो त इहो फ़ैसिले खे जे बारे में जेको आहे ख़ुदि वफ़ाक़ी काबीना जेको आहे उन ते सख़्तु रद्दमल ॾेखारियो ऐं वफ़ाक़ी काबीना चयो त सदर इहो आइन जे खां इनहराफ़ कयो आहे, तंहिं करे उन ते आर्टिकल 6 लॻी सघे थो। इहो ज़िक्र अॼु सुप्रीम कोर्ट जे अंदरि सदर जे वकील सलमान अकरम बि कयो। उन चयो त सदर खे धमकियूं पियूं मिलनि त हुन जे मथां आर्टिकल 6 लॻंदो। बहरहाल इहो समूरो पस मंज़र आहे, जंहिं पस मंज़र खां पोइ अदालत सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ऐं जीअं त ॿिन्ही हाई कोर्टुनि जे अंदरि बि इहे पिटीशन्स हुयूं, पर उन्हनि ॿिन्ही हाई कोर्टुनि बि को फ़ैसिले में तकड़ करण या उन फ़ैसिले खे जे हवाले सां अञा ताईं को उन्हनि जी का अॻभराई न कई त सुओ मोटो एक्शन वरितो वियो। सुओ मोटो एक्शन खां पहिरें ॿिनि जज साहिबान जेको आहे उहो चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान खे सुओ मोटो वठण जी दरख़्वास्त कई हुई, जंहिंखां पोइ इहो मामिलो थियो जो उहा चीफ जस्टिस साहिबु जेको आहे सुओ मोटो नोटिस वठंदे 9 रुकनी बेंच ठाही। 9 रुकनी बेंच जेका 23 फरवरी ते उनजी समाअत थी, उन 23 फरवरी ते 4 जज साहिबान उन 9 रुकनी मां 4 जज साहिबान जेको आहे उन्हनि इख़्तिलाफ़ी नोट लिखिया ऐं हुननि चयो त हीउ सुओ मोटो नथो ठहे ऐं उन सां गॾु छाकाणि त उन जा मुख़्तलिफ़ उन्हनि सबब ॼाणाया। हिकिड़ो सबबु त इहो त इहो कोर्टुनि हाई कोर्टुनि में मामिलो आहे, तंहिं करे इहो नथो वठी सघे। ॿियो उन्हनि इहो बि ॼाणायो त जीअं त ॿिनि सुप्रीम कोर्ट जे जजनि जेको आहे उहो सुओ मोटो लाइ चीफ जस्टिस खे चयो आहे, तंहिं करे इहो दरअसल कंहिंजी तजवीज़ ते या कंहिंजी फरमाइश ते सुओ मोटो न वठिबो आहे। इहो चीफ जस्टिस जो सवाबदीदी इख़्तियार हूंदो आहे, पर हिन मामले में उहो सवाबदीदी इख़्तियार नज़र नथो अचे, तंहिं करे सुओ मोटो ठहे कोन थो। इहे ॿई सबब ऐं उनखां अलावा ॿिया केतिरा ई दलील हुया जंहिं जे बुनियाद ते उन्हनि चइनि जज साहिबान जेको आहे उहो डिसेंट कयो। उनखां पोइ ॿिनि जजनि जेको आहे उहो पंहिंजो पर ॿिनि जजनि चयो त पर उन्हनि इख़्तिलाफ़ी नोट हूंदे उहो बेंच जो हिसो रहणु चाहिनि था, जॾहिं त ॿिनि जजनि चयो त हू बेंच जो हिसो रहण या न रहण जे बारे में चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान खे इख़्तियार ॾियनि था, उनखे रखे या न रखे। बहरहाल असांजो इन ते एतिराज़ ज़रूरु आहे। उनखां अलावा ॿिनि जजनि जे बारे में मुस्लिम लीग नून जी चीफ ऑर्गेनाइज़र मरियम नवाज़ ऐं मुल्क जो वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ़ साहिबु जेको आहे उन्हनि एतिराज़ु कयो। उन्हनि चयो त हीअ ॿई जज साहिबान जेके आहिनि उहे असांजे ख़िलाफ़ु केतिरनि ई केसनि में फ़ैसिला ॾेई चुका आहिनि, तंहिं करे असांखे उन्हनि जे बारे में उन्हनि जी जेका इम्पार्शलिटी जे बारे में असांखे सवाल आहिनि, तंहिं करे उन्हनि खे हिसो न थियणु घुरिजे या उन्हनि खे हिसो न बणायो वञे। बहरहाल उन्हनि ॿिनि जज साहिबान बि पाण मुरादो जेको आहे उन बेंच खां जुदा थियण जो फ़ैसिलो कयो। तंहिंखां पोइ कल्ह खां वठी उहा जेका 9 रुकनी बेंच हुई उहा 5 रुकनी बेंच थी वई ऐं कल्ह ऐं अॼु ॿिनि ॾींहंनि जी पंहिंजो ॿुधणियुनि खां पोइ कल्ह बि सॼो ॾींहुं ॿुधणी जारी रही ऐं मुख़्तलिफ़ दलील थिया, अॼु बि सॼो ॾींहुं ॿुधणी जारी रही ऐं मुख़्तलिफ़ धुरियुनि पारां दलील ॾिना विया ऐं दलीलनि जा तफ़सील जेके आहिनि उहे काफ़ी टेक्निकल आहिनि, उहे अॼु शायदि पाण हिन प्रोग्राम में डिस्कस न करे सघूं। बहरहाल उन्हनि टेक्निकल दलीलनि जे बुनियाद ते जेको कुझु थियो उनखां पोइ जेके मुख़्तलिफ़ सवाल उथाया विया, मुख़्तलिफ़ रिमार्क्स ॾिना विया, इहे समूरो जेको आहे ॿुधणी जो हिसो आहे। पर बहरहाल फ़ैसिलो जेको आहे उहो सुभाणे थींदो ऐं समाअत मुकमिल थी चुकी आहे, ॿुधणी मुकमिल थी चुकी आहे ऐं अॼु जज साहिबान तोड़े जो ऐलान कयो हुयो त फ़ैसिलो अॼु ॾींदासूं, पर चैम्बर में वञण खां पोइ उन्हनि चयो त फ़ैसिलो सुभाणे ॿुधाईंदासूं। इहा सूरत हाल आहे, ॾिसजे त उनजो छा थो थिए। सुभाणे सभिनी खे फ़ैसिले जो इंतज़ारु आहे। ॿिए तरफ़ जीअं तव्हांखे ॿुधायोसीं त इमरान ख़ान जी चइनि अॼु पंहिंजो इस्लामाबाद जे अंदरि 4 केसनि में हाज़िरी हुई, जंहिं मां 2 केसिस में हू पेश थियो ऐं उते हुनजी ज़मानत मंज़ूर थी, जॾहिं त जिन 2 में पेश न थियो उन मां हिकिड़ी जेका अदालत आहे तोशा खाना में जेका सेशन कोर्ट में जेका हुनजी ॿुधणी हुई उनमें जेको आहे उन ते फ़र्द जुर्म लागू थियणो हुयो, पर उते पेश न थियो। उते हुनजा वारंट गिरफ़्तारी जा जेके आहिनि उहे नॉन बेलेबल वारंट जारी कया विया आहिनि। बहरहाल अदालतुनि ऐं सियासी मंज़रनामे जे हवाले सां इहो अपडेट तव्हांखे ॾिनोसीं ऐं सलमान आबिद साहिब जो तजियो बि तव्हां ताईं पहुचायोसीं। वक़फ़ो वठूं था, वक़फ़े खां पोइ मोटी जी गुफ़्तगू अॻिते वधंदासीं।